बात, वो भी बड़ी बहुत सारे मिसकंसेप्शन क्लियर कर देगी। हजरत जकरिया अल्लाह के नबी हैं, बैतुल मुकद्दस में सबसे बड़े आलिम हैं और अल्लाह से दुआ भी मांग रहे हैं। औलाद अल्लाह की मशीयत थी, नहीं मिल रही थी, मगर कहां गए दुआ करने? बेबी मरियम की मेहराब में। क्यों? वो इबादत करती थी, वहां बेमौसम के फल आते थे। कुरान कहता है हजरत जकरिया ने वहां जाके दुआ मांगी। सुभान अल्लाह। मुफस्सिरीन कुरान ने लिखा कि जहां अल्लाह वाले इबादत करें वहां जाकर दुआ मांगे तो दुआ कबूल होती है। और ये नबियों का तरीका है। तो जहां अल्लाह वाले खुद मजार में मौजूद हों और उस मजार के करीब जाकर कोई दुआ करे तो क्यों दुआ कबूल ना होगी? और उसमें क्या प्रॉब्लम है? मांग तो अल्लाह से रहे ना। अल्लाह को उनका वसीला पेश करते कि या अल्लाह ये तेरे नेक बंदे, इनके सदके हमारी दुआ कबूल कर ले, तो देयर इज नो प्रॉब्लम। ये तो कुरान में लिखा। और हजरत याहया, हजरत जकरिया अलैहि सलाम बीबी मरियम की मेहराब में जाकर दुआ करते हैं। तो ये बात भी आज क्लियर हो गई कि जहां अल्लाह वालों ने इबादत की हो, अल्लाह वालों ने वक्त गुजारा हो या उनके मज़ारात हो, वहां जाकर अगर कोई दुआ करता है, अल्लाह से दुआ करता है, देयर इज नो प्रॉब्लम। ये तो कुरान से हमें सीखने को मिल रहा है कि हजरत जकरिया अल्लाह के नबी होते हुए हजरत मरियम की मेहराब में जाकर रब से दुआ कर रहे हैं। तो ये दो तो मिसकंसेप्शन क्लियर हो गए। अब सीखने को क्या मिला? सीखने को यह मिला कि दुआ से मायूस नहीं होना चाहिए, अल्लाह से मांगते रहना चाहिए। मेरा करीम अता फरमाने वाला। हमारा यही प्रॉब्लम है, हम सबसे मांगते हैं, सबसे मशवरे कर रहे होते हैं, सबसे कह रहे होते हैं परेशान हूं, बहुत प्रॉब्लम में हूं, कोई सोर्स बता दो, कोई रास्ता बता दो। उससे नहीं मांगते जो खुद ऐलान फरमाता है उदऊनी अस्तजिब लकुम, मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता फरमाऊंगा। वो देने वाला है, वो खालिक है। दुनिया का दस्तूर पता है क्या है? किसी से एक बार मांगे ना, या हमसे ही कोई मांगता है, मिसाल देता हूं, कोई दोस्त को जानने वाला, कोई रिश्तेदार फोन करे, बड़ा परेशान हूं, मुसीबत में हूं, थोड़ी मदद कर दो। बहुत क्लोज होगा तो 25-50 हज़ार रुपए दे दिए। थोड़े अरसे बाद फिर फोन आया, और चाहिए। थोड़ा सा मुश्किल होता है, अभी तो दिए थे, खत्म हो गए। हाँ खत्म हो गए। अब बंदा थोड़े से देता है। तीसरी बार फोन करे, बंदा कहता है इसकी तो आदत हो गई है मांगने की। चौथी बार फोन करे तो लोग नंबर भी ब्लॉक कर देते हैं। यह है दुनिया। दुनिया में किसी से 2-3 बार मदद मांग लो ना तो वो दूर हो जाता है, रास्ता वास्ता दोस्ती सब खत्म। अल्लाह की शान देखो, जो जितना रब से मांगता है रब उस पर उतना करम फरमाता है, जितना ज्यादा मांगता है अल्लाह उससे उतना खुश होता है। कसरत से दुआ करने वालों से नबी पाक अल्लाह तबारक व तआला राजी होता है। जो नहीं मांगता अल्लाह उस पर गजबनाक होता है। फिर भी हम अल्लाह से नहीं मांगते, फिर भी अल्लाह की बारगाह में सर नहीं झुकाते। हदीस पाक है अद्दुआ मुखुल इबादा, दुआ इबादत का मग़ज़ है। मगर आज आप बताएं ना, पूरे दिन में कितनी दुआ करते हैं? हालांकि नबी पाक की सीरत, मुझे कहा मेरे भाई ने कि प्यारे आका की सीरत, नबी पाक की सीरत तो उठाएं, कदम कदम पर दुआ है। घर से निकलने की दुआ, घर में दाखिल होने की दुआ, खाने से पहले की दुआ, खाने की, ये क्या है? अल्लाह से तो मांग रहे हैं। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यदुर्रु मा अस्मिही शैउन फिल अर्दी वला फिस समाई व हुवा समीउल अलीम। खाने से पहले, खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमना व सक़ाना व जअलना मुस्लिमीन। कदम कदम पर दुआएं हैं। आईना देख रहे हैं तो आका दुआ कर रहे हैं अल्लाहुम्मा हस्सन खल्की फहस्सिन खुलुकी। ए अल्लाह चेहरा तो अच्छा बना दिया, अखलाक भी अच्छे कर दे। एवरी स्टेप, सूरज गहन के वक्त सजदे दुआएं, चांद गहन के वक्त दुआएं, कहत आ जाए तो दुआएं, बिजली कड़के तो दुआएं, बारिश हो जाए तो दुआएं। नबी पाक की पूरी सीरत दुआओं पर है। हम कब दुआ मांगते हैं? कितनी दुआ मांगते हैं? अल्लाह से राब्ता ही खत्म हो गया। अल्लाह से अच्छा, ये कनेक्टिविटी आसान कितनी है? मैं आपसे कहूं जनाब, एक फाइल है, साइन करवानी है वजीर आजम से। आप कहें तो बड़ा मुश्किल काम दे दिए जनाब, पहले तो अपॉइंटमेंट लेना पड़ेगा, पता नहीं मिलेगा नहीं मिलेगा है, पता नहीं कितने दिन बाद मिलेगा, और जब टाइम भी मिलेगा तो 2-4 मिनट का ही मिलेगा। सेक्रेटरी बताएगा कि भाई इतने बजे आना है, वो भी इस्लामाबाद आना पड़ेगा, और इतनी देर का टाइम होगा। ऐसा ही है ना, बड़े लोगों से टाइम तो इतना ही मिलता है। अहकमुल हाकिमीन है, कायनात का खालिक है, दुनिया है, वो करम फरमाता है, वो अता फरमाता है। ये दुआ डायरेक्ट कनेक्शन है बंदे का और रब का। मगर आज हमारे पास इसी के लिए टाइम नहीं है, हम अल्लाह से ही तो नहीं मांगते। मुझे एक बात बताओ, मेरी और आपकी माँ कितना प्यार करती है हमसे। जिनकी माँ चली गई उनसे पूछो आज वो दिन कितने याद आते हैं कि जब तकलीफ में होता था, जब परेशान होता था, जब दुनिया में गम मिलते थे, जब हसद करने वाले हासिदीन सताते थे, जब दुश्मन सर उठाते थे, तो एक साहिबान था कि माँ से जाकर कहता था माँ परेशान हूं, माँ परेशान हूं, तकलीफ में हूं। और माँ कहती बेटा फिक्र ना कर। और जब माँ हाथ उठाती थी तो लगता था कि अर्श तक दुआ पहुंच रही है और अल्लाह की रहमत बरस रही है, मुझे मेरा कोई नहीं बिगाड़ सकेगा। मां मेरी तकलीफ में बेकरार होती थी। कभी सोचा रब 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाला है? मुझे बताओ ना, जिंदगी में आपके साथ भी हुआ होगा, मेरे साथ भी हुआ है कि कभी मैं रोया तो मां भी रो पड़ी। कभी मैंने मां से बेकरार होकर कहा कि मां मैं परेशान हूं, तो मेरी मां की नींद उड़ गई। मुझे बताओ, जब बंदा तहज्जुद में उठकर बिस्तर को छोड़कर
اپنے رب کے حضور ہاتھ اٹھا کر رونا شروع کر دے کہ مالک بیمار ہوں شفا دے دے، اللہ پریشان ہوں پریشانی دور کر دے، اللہ قرضے میں ڈوب گیا ہوں نکال دے، مالک دشمنوں کی وجہ سے تھک گیا ہوں بچا لے، اے اللہ روزگار میں تنگی ہے اضافہ کر دے، مالک میرے بچے پریشان ہیں انہیں سکھ دے دے، میری بچی سسرال میں پریشان ہے مولا سخی کر دے، میرے بچوں کو اولاد چاہیے مولا اولاد دے دے، مجھے بتاؤ نا تمہاری میری ماں ہم رات کو جاگ جاتے تو ماں جاگ جاتی تھی، اللہ کے حضور رات کو رو گے، اللہ کو رات کی اندھیرے میں پکارو گے، وہ کیوں نہ کرم فرمائے گا؟ مگر مسئلہ یہی تو ہے، ہم اللہ کی بارگاہ میں سر کب جھکاتے ہیں، ہم ہاتھ کب اٹھاتے ہیں، ہم گر گڑاتے کب ہیں اس کے دربار میں؟ رب تو چاہتا ہے میرے بندے مجھ سے دعا کریں، آج ہم بڑی جلدی اللہ سے مایوس ہو جاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں دعا کرنے کا فائدہ نہیں، قبول تو ہوتی نہیں، مانگنے کا کیا فائدہ؟ میں 2 حدیثیں سناتا ہوں۔ حدیث پاک کا مضمون ہے دعا بندے کی 3 حالتوں سے خالی نہیں ہوتی، دعا میں کوئی نقصان نہیں ہے، there is always benefit for دعا، ہمیشہ فائدہ ہے۔ آقا فرماتے ہیں یا تو بندہ جو مانگتا ہے اسے مل جاتا ہے، یا اس دعا کی برکت سے اس پر آنے والی بلا ٹال دی جاتی ہے، یا پھر اس کا ثواب آخرت کے لیے سیکیور کر لیا جاتا ہے۔ حدیث کے الفاظ ہیں بندہ قیامت کے دن جب بڑے بڑے پہاڑ دیکھے گا نا، اللہ سے عرض کرے گا مولا میں نے تو نہیں کی تھی یہ نیکیاں، یہ کدھر سے آ گئی؟ اللہ فرمائے گا میرے بندے یہ وہ دعائیں ہیں جو تو نے دنیا میں کی تھی قبول نہ ہوئی، اس کا ثواب آخرت کے لیے بچا رکھا ہے۔ حدیث کے الفاظ ہیں بندہ قیامت کے دن کہے گا کاش میری دنیا میں کوئی دعائی قبول نہ ہوتی، شکوے کرتے ہو میری دعا اللہ قبول نہیں کرتا، اللہ بہتر جانتا ہے کہ میرے لیے کیا بہتر ہے، اور بلا ٹلنا یہ کوئی چھوٹی مہربانی، مثال کے طور پہ آپ نے دعا کی یا اللہ میری دکان میں کاروبار میں برکت دے دے، مہینے کے ₹1,00,000 پروفٹ تھا، پورا مہینہ گزر گیا 1.5 لاکھ نہیں ہوا، آپ نے کہا دعا تو کی تھی برکت نہیں ہوئی، کیا معلوم آپ کی دکان میں آگ لگنے والی تھی، آپ کا روڈ پہ ایکسیڈنٹ ہونے والا تھا، آپ کا بچہ شدید بیمار ہونے والا تھا، دعا مانگی تھی رزق کے لیے، اللہ بہتر جانتا ہے تم نہیں جانتے، واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے، کیا پتا وہ دعا میرے لیے اللہ نے آفت کو ٹال دیا، میری آگ لگنے والی شاپ کو بچا لیا، مجھے بتاؤ تھوڑے پیسے بڑھنا اچھے تھے یا آفت ٹل جانا اچھا تھا؟ بھروسہ تو کرو رب پر، وہ میرے لیے بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، کیوں دعا سے جی چھڑاتے ہیں؟ ایک اور روایت سنو، خدا کی قسم جب سے میں نے یہ روایت پڑھی ہے اب تو مزے کو بھی مزہ آتا ہے جب بندہ دعا کرتا ہے۔ اللہ کے حبیب فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے جب کوئی فاسق فاجر گناہگار، اچھا یہ ایک اور مسکنسپشن بھی دور ہو جائے گا، بندہ کہتا ہے یار میں روزے بھی رکھتا ہوں، نمازیں بھی پڑھتا ہوں، میں تو میلاد بھی کرتا ہوں، میرے کام ہی نہیں سدھرتے، وہ بندہ نہ نماز پڑھتا ہے نہ روزے پڑھتا ہے، جواری بھی ہے، اس کے کاروبار بھی بڑھ رہے ہیں، مسئلہ ہی کوئی نہیں اس کے تو پیسے ہی بڑھی جا رہے ہیں، اس کے گھر ہی بڑھتے جا رہے ہیں، وہ ترقی کرتا جا رہا ہے، میں پریشان۔ سنو آج یہ وسوسہ بھی دور ہو جائے گا۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم فرماتے ہیں جب کوئی فاسق فاجر گناہگار اللہ کا نافرمان اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے اس کا کام جلدی کر دو، مجھے اس کی آواز پسند نہیں ہے، دوبارہ نہ مانگے مجھ سے۔ اور جب کوئی اللہ کا پیارا اللہ سے دعا کرتا ہے، اللہ فرشتوں سے فرماتا ہے جبریل اس کا کام ابھی نہ کرنا، اس کو اور مانگنے دو، اس کا مانگنا مجھے بڑا اچھا لگ رہا۔ ہائے ہائے ہائے، سچ بتاؤ میں جو مانگوں وہ مل جائے وہ اچھا ہے، یہ اللہ زندگی میں ایک بار فرشتوں سے کہہ دے کہ میرے بندے کو اور مانگنے دو، مجھے اس کا مانگنا پسند آ رہا ہے، اس کا گڑگڑانا پسند آ رہا ہے، خدا کی قسم یہ زندگی کا حاصل ہے کہ میرے رب کو میرا مانگنا پسند آ جائے، میری پکار پسند آ جائے، مجھے اور کیا چاہیے، میرا رب راضی ہو جائے۔ مگر ادھر تو فوری رب سے ناراض، فوری شکوہ، فوری کمپلین کہ اللہ سنتا نہیں، اللہ ہمیں دیتا نہیں۔ نہ کرو ایسا، اللہ سے اچھا گمان رکھو، وہ ہمارے لیے بہترین فیصلہ کرنے والا، اس سے بہتر ہمارے لیے فیصلہ کرنے والا کوئی نہیں۔ کیا خوبصورت بات پنجابی شاعر لکھتے ہیں نا، غالباً یہ بابا بلے شاہ کا شعر ہے، وہ کہتے ہیں جے سونا میرے دکھ وچ راضی، اگر رب میرے دکھ میں راضی ہے نا تو پھر مجھے سکھ بھی نہیں چاہیے۔ جے سونا میرے دکھ وچ راضی، میں سکھ نو چلے پاواں، پھر مجھے سکھ کو کیا کرنا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن پر بھی کلک کر دیں تاکہ یوٹیوب ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو بھیج دے۔ جزاک اللہ۔